रमजानुल मुबारक वो महीना है जिसमें अल्लाह की रहमतें बेहिसाब नाज़िल होती हैं। इबादत की नूरानियत दिलों को मुनव्वर कर देती है। हर मुसलमान के लिए ये रूहानी तरबियत का महीना बन जाता है। इस महीने में अल्लाह के बंदे रोजा रख कर भूख और प्यास का तजुर्बा करते हैं ताकि सब्र और तकवा उनके दिलों में जागज़ीन हो। ये वो मुकद्दस महीना है जिसमें अल्लाह ताला नेक अमल का अजर कई गुना बढ़ा देता है और हर रोजेदार की दुआ को कबूलियत अता करता है। मगर अफसोस, कुछ दिल ऐसे भी हैं जो इस माह मुबारक के तकद्दुस को भी फरामोश कर देते हैं और ऐसे जालमाना अमाल सरअंजाम देते हैं जो पूरी इंसानियत के लिए ताज़ियाना इबरत बन जाते हैं। रमजानुल मुबारक का एक ऐसा ही दिन था जब जुल्म की दास्तान लिखी गई और ये दिन कभी नहीं भुलाया जा सकता। वो दिन था 22 जून 2016 का और रमजान की तारीख थी 17। उस दर्दनाक दिन को कौन भुला सकता है जब पाकिस्तान ने अपने कीमती हीरे को खो दिया। रमजान के बाबरकत महीने में जब हर मुसलमान रोजे की हालत में अल्लाह की रहमतें समेटने में मसरूफ था, उसी वक्त कराची की एक मसरूफ सड़क पर एक आशिक़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक नात ख्वां, एक कव्वाल अमजद साबरी को बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। वो रोजे की हालत में थे और इफ्तार के वक्त में बस कुछ ही देर बाकी थी जब गोलियों की बौछार ने उनकी जिंदगी का चिराग गुल कर दिया। क्या यही वो अंजाम था जो एक ऐसे शख्स का होना चाहिए था जो सारी जिंदगी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के तराने गाता रहा, जिसने अपनी आवाज के जरिए लाखों दिलों को आशिक़े रसूल की रोशनी अता की। मैं कब्र अंधेरी घबराऊंगा जब तन्हा, इमदाद मेरी ले जाना रसूल अल्लाह। अमजद साबरी का कत्ल एक फर्द का कत्ल नहीं था, ये मोहब्बत, अमन और अकीदे के एक सुनहरे दौर पर हमला था। उसका नमाज जनाजा देकर दिल दहल गया। लाखों सोगवारान की आंखें अश्कबार थी। हर जुबान पर यही सवाल था कि आखिर कब तक हमारे हुनरमंद, हमारे नेक दिल लोग यूं बेदर्दी से छीन लिए जाएंगे। अमजद साबरी का ताल्लुक एक अजीम कवाल घराने से था। उनके वालिद गुलाम फरीद साबरी और चचा मकबूल साबरी ने कवाली की दुनिया में जो मुकाम पैदा किया वो आज भी दुनिया भर में कवालों के लिए एक बेमिसाल है। ताजदारे हरम भर दो झोली मेरी और बेशुमार ऐसी कवालियां जो लोगों के दिलों में आज भी जिंदा हैं। ये सब साबरी खानदान का दिया हुआ सरमाया है। अमजद साबरी ने अपने वालिद और चचा की विरासत को आगे बढ़ाया। अपनी मुनफरद आवाज और अंदाज से कवाली को एक नई रूह अता की। उनकी कवालियां ना सिर्फ मौसीकी का एक आला नमूना थी बल्कि रूहानी सरवरे और इश्क़े मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बेमिसाल जरिया भी थी। लेकिन दोस्तों, जब एक चिराग बुझता है तो अंधेरा छा जाता है, मगर बाज़ चिराग ऐसे होते हैं जिनकी रोशनी नस्लों तक कायम रहती है। अमजद साबरी की शहादत के बाद अगरचा उनकी गैर मौजूदगी का दुख हर दिल में ताज़ा है, मगर उनके बेटे मुजद्दद अमजद साबरी ने इस अधूरी कहानी को मुकम्मल करने का अज़म कर लिया है। मुजद्दद अमजद साबरी जो कवाली की दुनिया में कदम रख चुके हैं, अपने वालिद के नक्शे कदम पर चलने का पुख्ता तहैया भी कर लिया है। उसकी आवाज में वही सोज़ो अकीदत नजर आती है जो कभी उसके वालिद की कवालियों में सुनाई देती थी। जब वो स्टेज पर आता है तो यूं महसूस होता है जैसे अमजद साबरी की रूह दोबारा जिंदा हो गई हो, जैसे वही मोहब्बत, वही इश्क, वही नूरानियत कैफियत वापस आ गई हो। ये सिर्फ एक बाप की विरासत का सफर नहीं बल्कि एक मिशन है, एक रोशनी है जिसे बुझने नहीं दिया जा सकता। अमजद साबरी की यादें, उनकी कवालियां, उनकी महफिल, सब कुछ आज भी जिंदा है और मुजद्दद अमजद साबरी इस विरासत को मज़ीद आगे ले जाने के लिए मैदान में आ चुका है। जब रमजान आता है, जब ताजदारे हरम की सदाएं बुलंद होती हैं, जब भर दो झोली मेरी की गूंज सुनाई देती है, तो यूं लगता है कि अमजद साबरी आज फिर हमारे बीच मौजूद हैं।
ان کی شہادت نے اگرچہ ایک زخم دیا مگر وہ اپنی آواز اور اپنے ورثے کے ذریعے ہمیشہ ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گے۔ مجدد امجد صابری نے ایک انٹرویو میں بتایا تھا کہ ان کے والد کی شہادت کے بعد میڈیا کے نامناسب سوالات کی وجہ سے ان کے خاندان کو شہر کراچی چھوڑنا پڑا اور وہ کراچی سے لاہور شفٹ ہو گئے۔ امجد بھائی کے 5 بچے ہیں جن میں 3 بیٹے اور 2 بیٹیاں۔ جب امجد صابری کو شہید کیا گیا اس وقت سارے بچے پڑھائی میں مصروف تھے۔ مجدد امجد صابری اپنے بہن بھائیوں میں سب سے بڑے ہیں۔ اسے بھی قوالی سے لگاؤ تھا۔ اس نے اپنے والد کی طرح بہت چھوٹی سی عمر میں اپنے والد کے پہلو میں بیٹھ کر اس فن کو سیکھنا بھی شروع کر دیا تھا، لیکن امجد صابری چاہتے تھے کہ مجدد پہلے اپنی پڑھائی کو مکمل کرے بعد میں اس فیلڈ میں آئے۔ مجدد امجد صابری اپنے والد کے ساتھ رہ کر سیکھتا رہا۔ وہ اکثر نعتیں پڑھا کرتا تھا، لیکن جب امجد بھائی کی اچانک موت ہوئی تو اس خبر نے پوری دنیا کے میڈیا کو پاکستان کی طرف متوجہ کر لیا اور اس خبر کو CNN نے بھی نشر کیا۔ پورے ملک میں کوہرام مچ گیا کیونکہ امجد صابری کو پوری دنیا جانتی تھی۔ یہ دوسرا قتل تھا۔ اس سے پہلے اسی لیول کے مشہور سیلیبریٹی کو ایسے ہی روڈ پر قتل کیا گیا تھا اور وہ انسان تھا سلطان راہی۔ سلطان راہی فلموں کے نمبر 1 ہیرو تھے جبکہ امجد صابری گائکی میں نمبر 1۔ دونوں کی اچانک موت نے پورے پاکستان کو ہلا کر رکھ دیا۔ امجد صابری کی موت نہ صرف فیملی کے لیے صدمہ تھی بلکہ پورا پاکستان اس صدمے میں شامل تھا۔ یہی وجہ تھی کہ امجد صابری کے نماز جنازہ میں ہزاروں لوگوں نے شرکت کی۔ والد کی وفات کے بعد بچے یتیم ہوئے۔ بچے ابھی بہت چھوٹے تھے۔ پوری فیملی خوفزدہ تھی کہ اب کیا ہوگا، آگے کیا کرنا ہے۔ وہ بچے جو اپنے والد کی کمائی پر عیش و عشرت کر رہے تھے، وہی بچے اب دوسروں کی مدد کے منتظر ہو گئے۔ وہی بیوی جو اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے اس کو بے پناہ عزت اور احترام ملتا تھا، اس کو اب بیوہ کا لقب دے دیا گیا۔ امجد بھائی کی بیوی نے اپنے بچوں کو سنبھالا اور فیصلہ کیا کہ وہ کراچی چھوڑ دیں گی اور کراچی چھوڑ کر لاہور آ گئے۔ لاہور آ کر مجدد امجد صابری نے اپنے جدوجہد کا آغاز کیا اور کامیابی کی یہ جدوجہد آج بھی جاری ہے۔ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ امجد صابری کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کے بیٹے کو کامیابی کی راہ عطا کرے اور ہمارے ملک کو ایسے ظالمانہ واقعات سے محفوظ رکھے۔ اے اللہ، ہمیں وہ وقت دکھا جب محبت، امن اور عقیدت کے دیے بجھانے والے خود اندھیروں میں ڈوب جائیں اور روشنی ہمیشہ کے لیے قائم رہے، آمین۔ دوستو، چینل پر اگر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب اور ساتھ دیے گئے بیل آپشن کو بھی پریس کر دیں۔ شکریہ۔